अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। शेखुपुरा में बाबा कुश्ती चौधरी अब्दुल खालिक संधू पहलवान मरहूम स्टेडियम में पंजाब के रवायती खेल कबड्डी का मुकाबला हुआ, जिसमें खिलाड़ियों समेत शायकीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। इसी पर मजीद देखते हैं राशिद जुदरान की ये रिपोर्ट। शेखुपुरा में बाबा कुश्ती चौधरी अब्दुल खालिक सिंधु पहलवान मरहूम स्टेडियम में पंजाब के रवायती खेल कबड्डी का मुकाबला हुआ, जिसमें खिलाड़ियों समेत शायकीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। चौधरी राशिद संधू रिटायर्ड डीएसपी ने मेहमानाने ग्रामी चौधरी शहजाद संधू चेयरमैन पाकिस्तान देसी कुश्ती फेडरेशन, मोहम्मद नदीम पहलवान, ख्वाजा अली मोहम्मद बानी कबड्डी के बेटे, ख्वाजा जाहद अब्बास डीएसपी, आदल भट्ट पहलवान, हाजी खालिद पप्पू पहलवान, बिलाल अवान पहलवान, सज्जाद हुसैन पहलवान, मोहम्मद शफीक उर्फ हरा पहलवान और हाजी अमीन पहलवान कसूरिया का तारीखी और शानदार इस्तकबाल किया। पाकिस्तान देसी कुश्ती फेडरेशन के चेयरमैन मोहम्मद नदीम पहलवान ने शेखुपुरा डिस्ट्रिक्ट देसी कुश्ती बॉडी तश्कील दी और चौधरी राशिद संधू को डिस्ट्रिक्ट सदर मुंतखब किया और इनकी दस्तारबंदी की। चौधरी राशिद संधू को पंजाब देसी कुश्ती एसोसिएशन का एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर भी मुंतखब किया। सबसे बड़ी बात है कि इस इवेंट को देखकर दिल जो है ना खुश होता है, क्योंकि ये वालिद साहब का एक जुनून था जो हम उसको परवान चढ़ा रहे हैं। और दूसरी बड़ी बात जो है, आज पाकिस्तान देसी कुश्ती के फेडरेशन के चेयरमैन तशरीफ़ लाए हैं और उन्होंने शेखुपुरा रेसलिंग कुश्ती देसी कुश्ती का सदर अनाउंस किया है। आज तक मिट्टी की कुश्ती के साथ जो ज़्यादतियाँ हुई हैं वो अब इंशाल्लाह हम नहीं होने देंगे, क्योंकि हमने पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह अब इसकी फेडरेशन बना दी है। और देखें, हमने अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले इनके घराने से आके इसका अनाउंसमेंट का आज आगाज़ किया है। तो देखें, जब बंदा अच्छा आगाज़ लेता है ना तो अल्लाह ताला उसके कैसे रास्ते खोलता है। और सूबाई लेवल और नेशनल लेवल के इवेंट करवाएगी और इंशाल्लाह ये बहुत जल्द हम, जैसे आप देखते हैं मैट रेसलिंग पे नेशनल लेवल के मुकाबले होते हैं, डिपार्टमेंटल मुकाबले होते हैं, उसी तर्ज के हम मट्टी की कुश्ती पे भी मुकाबले शुरू करेंगे। इस मौका पर चौधरी राशिद संधू, चौधरी शहजाद संधू, खलीफा काला पहलवान, खलीफा सुहेल पहलवान, उमैर गिल पहलवान, रुस्तमे शेखुपुरा ने चेयरमैन पाकिस्तान देसी कुश्ती फेडरेशन का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा किया। शेखुपुरा में आयशा मिल स्टॉप लाहौर रोड पर तेज रफ्तार मुसाफिर बस पे काबू होकर उलट गई। हादसे में बस में सवार 15 मुसाफिर जख्मी। रेस्क्यू 1112 शेखुपुरा की इमदादी टीम ने मौके पर पहुंचकर 9 अफराद को मौके पर तिबी इमदाद फराहम की, जबकि 6 शदीद जख्मी अफराद को तिबी इमदाद देने के बाद अस्पताल मुंतकिल कर दिया। बहावलनगर से डिविजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक अकेला ही चलता था जानिब मंजिल, लोग मिलते गए, कारवां बढ़ता गया। शोबा सहाफत मुल्क का चौथा सतून वॉइस ऑफ पाकिस्तान जर्नलिस्ट यूनियन ने जिला बहावलनगर में एक सच्ची और ईमानदाराना सहाफत का आगाज कर दिया। मेंबर सूबाई असम्बली राना अब्दुल रऊफ सूबाई दफ्तर में तशरीफ लाए, वॉइस ऑफ पाकिस्तान के एजाजी मेंबर बन गए। कल तहसील मिंचनाबाद में सदर डिस्ट्रिक्ट बहावलनगर वॉइस ऑफ पाकिस्तान मियां यासीन जोयान से उनकी रहायशगाह पर सरदार जफरुल्लाह खान चेयरमैन पंजाब से अहम मुलाकात हुई। कहा कि बड़ा ही वालहाना इस्तकबाल किया गया और खुशी का इजहार किया। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी मोहम्मद सरवर चौहान भी हमरा थे। जिले सदर ने कहा कि दोस्तों का तावन और खुदा ताला का मेरे ऊपर खसूसी करम है, मुझे वॉइस ऑफ पाकिस्तान की सदारत मिली। ये इदारा सहाफ़ियों का तहफ़्फ़ुज़ाती इदारा है और उनके हकूक़ का मुहाफ़िज़ है। वॉइस ऑफ पाकिस्तान के लिए हम शब व रोज़ काम करेंगे, तमाम सहाफ़ियों का साथ देंगे, उनके जुमला मसाल हल करेंगे, हम तमाम जर्नलिस्ट को मुफ्त लीगल एड देंगे। मज़ीद कहा कि बहावलनगर की हल्फ बर्दारी तकरीब आप मुझे एजाज़ बख्शें, वो तकरीब मेरी रिहाइशगाह पर होगी, वो एक शानदार मिसाली तकरीब होनी चाहिए। इसके तमाम इंतज़ामात इंतज़ाम मैं खुद करूँगा। तमाम मरकज़ी सूबाई कायदीन का शानदार इस्तकबाल होगा। इंशाअल्लाह ताला पूरे पंजाब में ऐसे यादगार तकरीब बनाएंगे। शोरकोट में साहबजादा मोहम्मद अमीर सुल्तान MNA साबिक वफाकी पार्लियामेंट सेक्रेटरी ने जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असद उमर की आमद पर तहसील शोरकोट में पुरतपाक इस्तकबाल करने पर और हकीकी आज़ादी के लॉन्ग मार्च की रैली के इनेकाद पर तमाम अहलियाने हल्का तहसील शोरकोट अहदेदारान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहसील शोरकोट का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मोहब्बत करने वालों का शुक्रिया अदा करते हुए क्या कहा, देखते हैं शोरकोट से आसिफ अब्बास की ये रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
میں نے جی آج خصوصی طور پر آج ایک تقریب کا یہاں انعقاد کروایا ہے. خصوصی طور پر اپنے تمام ورکروں کو، تحصیل شورکوٹ کے تمام ورکروں کو، شورکوٹ سٹی کے تمام ورکروں کو، تحصیل شورکوٹ کی پی ٹی آئی کی پارٹی باڈی کو، شورکوٹ سٹی کی جو پارٹی کی باڈی ہے اس کو شکریہ بھی ادا کرنے کے لیے اور ان کو مبارکباد دینے کے لیے. ان کی انتھک کوششوں اور کاوشوں سے، ان کی محبت سے، جتنی زبردست استقبال انہوں نے عمران خان صاحب کے نمائندے کا کیا ہے. دیکھیں ہمارے لیے اسد عمر صاحب بہت بہت محترم ہیں، لیکن وہ کل عمران خان صاحب کے نمائندے کی حیثیت سے یہاں آ رہے تھے. ان کی عزت افزائی، ان کی حوصلہ افزائی کرنا ہمارے فرائض میں شامل تھا، کیونکہ ہمارا تن من دھن اب پی ٹی آئی کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اور میں تمام ورکروں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے زبردست طریقے سے جو استقبال کیا ہے. انہوں نے نہ صرف مقامی طور پر اپنے مقامی لیڈروں کا بلکہ پارٹی کے اندر بھی لیڈروں کا دل جیت لیا. اور پورے ضلع میں ایک ہیلدی کمپٹیشن ہر جگہ ہوتا ہے، کوئی مقابلہ بازی نہیں ہوتی، ایک ہیلدی کمپٹیشن ہر جگہ ہوتا ہے. الحمدللہ میں آج یہ فخر سے کہہ سکتا ہوں اور پارٹی بھی فخر سے کہہ سکتی ہے کہ جتنا زبردست استقبالیہ شورکوٹ میں ہوا ہے شاید پورے ضلع جنگ میں نہیں ہوا. اور اس چیز کا ثبوت یہ ہے کہ جب اسد عمر صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے تو ہمارے جنگ کی 4 تحصیلیں ہیں، انہوں نے صرف شورکوٹ تحصیل کا نام لیا ہے کہ شورکوٹ تحصیل پی ٹی آئی کی. اور میں آپ سب لوگوں کو داد بھی پیش کرنا چاہتا ہوں اور مبارکباد بھی پیش کرنا چاہتا ہوں. اور انشاءاللہ ایک اور چیز کل جو ہمارے اس پروگرام نے دکھائی ہے کہ ہم اور پی ٹی آئی ایک چیز ہیں. مجھے نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ لوگوں کے ذہن میں یہ کیوں تھا کہ ہم اور دھڑا ہیں اور پی ٹی آئی اور دھڑا ہے. ہم صاحبزادہ گروپ پی ٹی آئی ہے اور پی ٹی آئی صاحبزادہ گروپ ہے، اور انشاءاللہ آگے بھی اسی طرح اتفاق کے ساتھ ہم نے بڑھنا ہے اور عمران خان صاحب کو ہر حالت میں سپورٹ کرنا ہے اور انشاءاللہ پاکستان کو اس غلامی سے آزاد کرانا ہے. بہت شکریہ جی. لیا سے بیورو چیف ریحان روحانی کی رپورٹ کے مطابق چنگی نمبر 10 پر دکاندار سراپا احتجاج، علاقہ مکین پر کڑی تنقید اور غیر قانونی طور پر پیسے لینے کا الزام. مزید جانتے ہیں بیورو چیف ریحان روحانی سے. جی ریحان، کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے. جی بالکل، اس وقت جو ہے میں چنگی نمبر 10 پہ موجود ہوں، جہاں پہ جو ہے کثیر تعداد میں جہاں پہ جو اہلیان علاقہ ہیں وہ، اور ساتھ میں جو جہاں پہ ملحقہ مارکیٹ کے جو لوگ ہیں وہ جہاں پہ سراپا احتجاج ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. بھائی مجھے یہ بتائیے گا کہ جو ہے یہاں پہ کافی تعداد میں جو ہے لوگ یہاں پہ سراپا احتجاج ہیں، کیا مطالبہ ہے آپ کا بھائی؟ ہمارا منیر سیڑ ہم نے گلریز ہوٹل ٹھیکے پہ لیا ہے، تو منیر سیڑ کے صاحب نے لیز والا رقبہ ہے، تو وہ کہتے ہیں ہمیں منتھلی دو. ہم اسے منتھلی بھی دیتے ہیں، 6-7 مہینے سے 1000 روپیہ دیتے ہیں. پھر وہ کہتا ہے میرے مہمان آ گئے ہیں ہمیں کھانا دو، پھر مہمان آ گئے ہمیں کھانا دو، اور ہماری منتھلی بڑھائی جائے. اس لیے ہم اس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں. اچھا، آپ نے مجھے یہاں پہ بتایا کہ جو ہے نا مطلب وہ آپ سے منتھلی لے رہا ہے، تو مطلب یہ ایک بلیک میلنگ صاف ظاہر ہے. تو آپ جو ہے نا کب سے مطلب اسے ایک تو جو پیسے ہیں وہ اسے دیتے آ رہے ہیں، اور دوسری جانب آپ نے مطلب جو حکام بالا ہیں یا ڈپٹی کمشنر لائے ہیں یا دیگر جو ہمارے ادارے ہیں ان تک جو ہے رسائی حاصل کرنے کی کوشش کی ہے اس کے اگینسٹ؟ جی ہم نے کی ہے کوشش، لیکن وہ جو ٹریفک والے ہیں نا، وہ پولیس والے، وہ ان سے ملے جلے ہیں، اور ان سے ملے جلے ہیں. وہ ہم ان کو کہتے ہیں، وہ منیر سیڑ کو لے کے آتے ہیں، منیر سیڑ پھر ہمیں لے کے جاتے ہوتا ہے. ہمارا مطالبہ کیا کرنا چاہیں گے آپ؟ ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ ہمیں منیر سیڑ سے اور یہ جو ہے ریلوے پولیس والے ہیں ہماری ان سے جان چھڑائی جائے. جی یہاں پہ جو موجود شہری ہیں ان سے ہم نے بات کی، ان کا یہی بتانا ہے کہ یہاں پہ ایک شخص منیر سیڑ جو کہ انہیں یہاں پہ جو ہے تنگ کرتا دکھائی دے رہا ہے، اور ان کا یہ بھی بتانا ہے، انہوں نے ان پہ الزام عائد کیا کہ وہ جو ہے ان سے منتھلی جو ہے ریسیو کرتا دکھائی دے رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی جو ہے ایلیگیشن لگایا ہے جو ہماری جہاں پہ ٹریفک پولیس لیا ہے وہ بھی اس کے ساتھ جو ہے یہاں پہ ملوث دکھائی دیتی ہے. جی ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پاک فوج ہی وہ ادارہ ہے جس نے پاکستان کو اکٹھا کیا. عمران خان پاکستان کو تباہی کی طرف دھکیل رہے ہیں. امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل، اسلام آباد سب سے معتبر امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل میں شائع ہونے والے ایک مضمون میں کہا گیا کہ عمران خان نے پاکستان کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا. امریکی اخبار میں کہا گیا کہ عمران خان پاکستان کو تباہی کی طرف دھکیل رہے ہیں. مضمون میں سدانند دھومی نے پاکستان امور کے ماہر عاقل شاہ کے تجزیے کے ساتھ تفصیلی جائزہ بھی پیش کیا. آرٹیکل میں سوال اٹھایا گیا کہ عمران خان پاکستان کو بچانے یا تباہ کرنے جا رہے ہیں. آرٹیکل میں کہا گیا کہ فوج کی سلامتی کے ضامن ہے اور عمران خان پاکستان کے دشمنوں کے ایجنڈے کی تکمیل میں مدد کرنے لگے. علماء کرام تسلیم کرتے ہیں کہ فوج وہ ادارہ ہے جو پاکستان کو ساتھ رکھتا ہے. فوج کا نقصان پاکستان کا نقصان ہے. آرٹیکل میں مزید کہا گیا کہ اس طرح فوج کے ایک اعلیٰ افسر کو عوام میں نشانہ بنانا سول ملٹری تعلقات کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہے.
عمران کا فوج کو پیغام واضح ہے کہ اگر تم میرے لیے نہیں کھیلوگے تو میں تمہیں بدنام کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جاؤں گا. یہ وہی فوج ہے جس نے بھارت سمیت پاکستان کے دوسرے مخالفین کو ٹف ٹائم دیا. وال اسٹریٹ جرنل کے مضمون میں کہا گیا کہ عمران خان نے پاکستان کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا. ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پیروھائی پولیس کی کارروائی اسٹریٹ کرائم اور موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں میں ملوث تو رکنی ریاض گینگ گرفتار. 8 مسروقہ موٹر سائیکلز اور 10 چھینے گئے موبائل فونز برآمد. گرفتار ملزمان میں گینگ کا سرغنہ ریاض اور یونس شامل. ملزمان اسٹریٹ کرائم اور چوری کی وارداتوں میں ریکارڈ یافتہ ہیں. ASP سٹی ماہم خان ملزمان کو ٹھوس شواہد کے ساتھ چلان عدالت کیا جائے گا. SP راول منظم اور متحرک گینگز کے خلاف کارروائیوں میں مزید تیزی لائی جا رہی ہے. بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق استنبول کے تقسیم اسکوائر کے قریب دھماکہ. 5 افراد جام بحق متعدد زخمی. ترکیہ کے شہر استنبول میں تقسیم اسکوائر کے قریب دھماکہ ہوا جس سے 5 افراد جام بحق ہو گئے جبکہ 36 سے زائد زخمی ہوئے. غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق خوفناک فوٹیج میں لاشیں زمین پر بکھری ہوئی دکھائی جا سکتی ہیں. شہر کے وسط میں جب دھماکہ ہوا تو سڑک خریداروں سے کچا کچ بھری ہوئی تھی. نارنگ منڈی میں چوہدری افتخار احمد بٹر وزیر اعلیٰ پنجاب چوہدری پرویز الہی کے معاون خصوصی برائے سیاسی امور مقرر. وزیر اعلیٰ پنجاب چوہدری پرویز الہی نے سینئر نائب صدر مسلم لیگ کاف ضلع شیخوپورہ امیدوار صوبائی اسمبلی حلقہ PP 135 چوہدری افتخار احمد بٹر کو معاون خصوصی برائے سیاسی امور مقرر کر دیا. ینگ جرنلسٹ پریس کلب نارنگ منڈی کے وفد نے محمد نصیر ملک چیئرمین ینگ جرنلسٹ پریس کلب نارنگ منڈی کی قیادت میں چوہدری افتخار احمد بٹر سے ملاقات کی. ان کو معاون خصوصی بننے پر مبارکباد پیش کی اور کہا کہ ان کی اس تقرری پر علاقہ نارنگ منڈی کا سر فخر سے بلند ہوا. اس ملاقات میں ینگ جرنلسٹ پریس کلب نارنگ منڈی کے وائس چیئرمین زبیر احمد بھٹی، سینئر نائب صدر ملک فیصل، جنرل سیکرٹری عمران افضل دوگل، سینئر ممبر زبیر احمد بٹ اور ممبر ابو ہریرہ بٹ شامل تھے. اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب چوہدری افتخار احمد کا کہنا تھا کہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب چوہدری پرویز الہی کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے بھاری ذمہ داری دی اور انشاءاللہ ان کی امیدوں پر پورا اتروں گا اور اپنے حلقے کی تعمیر و ترقی کے لیے کوئی کسر اٹھانا رکھوں گا. سہون شریف سے نظام الدین گمبھیر کی رپورٹ کے مطابق منچھر جھیل سے مسلسل سیلاب کو کیسے روکا جا سکتا ہے، جس لیے سہون شریف ایک شاندار کانفرنس کی گئی. اس کانفرنس میں آبی ماہرین نے منچھر جھیل میں میٹھے پانی کے ذرائع کو یقینی بنانے اور بہنے والے پانی کو روکنے کے متبادل طریقہ بنانے پر زور دیا. ان خیالات کا اظہار انہوں نے منچھر سیلاب متاثرین ایکشن کمیٹی کے زیر اہتمام منچھر جھیل میں مسلسل سیلاب سے بچاؤ کے لیے منعقدہ ایک روزہ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کیا. اس موقع پر کانفرنس میں WWF پاکستان کے رہنما نصیر میمن نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جھیل میں پانی کی فراہمی کے لیے متبادل راستے تلاش کیے جائیں جس کے لیے سندھ حکومت کو عالمی بینک کے ذریعے کھارے پانی اور بارش کے پانی کے استعمال کے لیے اسٹڈی کرنی چاہیے. جھیل میں تصرف کے دوسرے متبادل طریقہ کیا جائے. بلوچستان سے آنے والا بارش کا پانی سندھ میں داخل ہوگا اور اس پر ڈیم بنایا جا سکتا ہے. اس کے لیے اسٹڈی بھی ہونی چاہیے. یہ ممکن ہے یا نہیں؟ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جام شورو سے پیپلز پارٹی کے MNA سردار سکندر علی راہپوٹو نے کہا کہ وہ سیلاب کے دنوں سے پہلے اس علاقے میں موجود تھے، اس لیے وہ سیلاب کے مسائل اور اس کے دوران عوام کو درپیش مشکلات سے بخوبی آگاہ ہیں. کہا کہ سندھ حکومت نے منچھر جھیل میں میٹھے پانی کو متعارف کروانے سمیت MNV ڈرین کے ذریعے منچھر میں چھوڑنے جانے والے پانی کے دیگر متبادل راستے تلاش کرنے پر کافی کام کیا، لیکن اس سے بہتر کوئی حل نہیں نکل سکا. جب تک MNV ڈرین سے منچھر جھیل میں آنے والے پانی کی نکاسی ہوتی رہے گی، جھیل کے لیے اس سے بہتر حل نہیں نکلے گا. حکومت سندھ اس سمت میں کام کر رہی ہے جس میں منچھر جھیل کے بندوں کو مضبوط کیا جائے گا، بندوں کو پتھروں کو میچنگ کیا جائے گا اور اس کے ذریعے دریا میں پانی کے بہاؤ کی گنجائش بڑھنے پر بھی کام کیا جائے ہے. گوشہ میں محکمہ ریلوے کی جانب سے بنائے گئے قیمتی کوارٹر بھوت بنگلے کا منظر پیش کرنے لگے. کوارٹروں سے قیمتی سامان غائب، اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ. گوشہ محکمہ ریلوے کی جانب سے کروڑوں روپے کی لاگت سے بنائے گئے قیمتی رہائش کوارٹر بھوت بنگلے کا منظر پیش کرنے لگے. رہائشی کوارٹر سے قیمتی سامان غائب ہونے لگا. چند سال قبل محکمہ ریلوے کی جانب سے بننے والے کوارٹرز دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے اجڑنے لگے. ان قیمتی کوارٹروں میں منشیات فروشوں نے اپنے ڈیرے بنا لیے. مقامی انتظامیہ کی عدم توجہ کی وجہ سے دروازے کھڑکیاں غائب ہونے لگے. شہریوں نے وزیر اعظم پاکستان وزیر ریلوے سے مطالبہ کیا کہ ان کوارٹروں کی طرف توجہ دی جائے اور سرکاری اثاثے کو بچایا جائے. پاک پتن سے بیورو چیف سید ظفر اقبال کی رپورٹ کے مطابق ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن پنجاب کی جانب سے DHQ ہسپتال میں ضلع تنظیم سازی کے سلسلے میں اجلاس کا انعقاد. اجلاس میں سرپرست اعلیٰ YDA پنجاب ڈاکٹر سلیمان حسیب، صدر YDA پنجاب ڈاکٹر مدثر نواز اشرفی، مرکزی رہنما YDA ڈاکٹر عاطف مجید، صدر YDA سروس ہسپتال لاہور سمیت YDA کا اوکاڑا اور گجرانوالہ کے صدروں کی شرکت. اجلاس میں ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کی ضلع تنظیم کی باڈی تشکیل دی گئی. اجلاس میں DHQ ہسپتال میں فرائض سر انجام دینے والے ینگ ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف نے کثیر تعداد میں شرکت کی.
YDA पाक पतन की तंजीम साजी के सिलसिले में मुनक़िदा इजलास में डॉक्टर हमाद अख्तर और डॉक्टर मौसम खान को सरप्रस्त, डॉक्टर ज़ुबैर अहमद को चेयरमैन, डॉक्टर फैसल करीम को सदर और डॉक्टर मोहम्मद हसन बख्श को जनरल सेक्रेटरी मुंतखब किया। इजलास में हस्पताल के इंतजामी अमूर और मरीजों को मिलने वाली सहूलियात और देखभाल के बारे में तबादला ख्याल किया। इजलास में शामिल यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के नुमाइंदों का कहना था कि डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ के हकूक़ का मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। इस मामले में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं होगी। डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ के साथ होने वाली नाइंसाफ़ियों का खात्मा किया जाएगा। नीज़ हस्पताल में तिबी सहूलियात के फक़दान और मरीजों के इस्तेसाल को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सियालकोट से डिविजनल ब्यूरो चीफ वहीद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक DG फूड अथॉरिटी मुदस्सर रियाज मलिक की हिदायत पर डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशन सियालकोट उस्मा शहजादी की सरबराही में फूड सेफ्टी टीमों की मसालों में मिलावट करने के खिलाफ कार्रवाइयाँ। एक यूनिट सेल कर दिया। फूड सेफ्टी टीमों ने हाजीपुरा रोड पर वाक़या मसाला जात तैयार करने वाले यूनिट पर छापा मार यूनिट बंद कर दिया गया। यूनिट में नाकस सुर्ख मिर्चें और हल्दी तैयार की जा रही थी। मालकान के खिलाफ मुकदमा थाने में दर्ज कर दिया गया। फूड सेफ्टी टीमों ने 800 किलो मिलावटी सुर्ख मिर्चें तहवील में ले ली। फूड सेफ्टी टीमों की जानिब से साबिक़ के लिए जाने वाले तजज़ियाती नमूने नाकस पाए जाने पर कार्रवाई अमल में लाई गई। सुर्ख मिर्च और हल्दी में मसर सेहत रंग की मिलावट की जा रही थी। सुर्ख मिर्चों में मिलावट मैदे की बीमारियों का सबब बनती है। मजीद फूड सेफ्टी टीमों ने रेलवे रोड पर वाक़या मारूफ स्वीट शॉप पर छापे के दौरान स्वीट शॉप को भारी जुर्माना भी आयद किया। मिठाई की तैयारी में मसर सेहत ममनुआ अज्जा का इस्तेमाल किया जा रहा था। टीमों ने भारी मुकदार में मसर सेहत रंग और केमिकल मौके पर तलफ कर दिया। अवामुल नास को मयारी अशिया फ्राहम करवाने के लिए पंजाब फूड अथॉरिटी हर लम्हा मैदान अमल में है। और इधर नारोवाल में नशे में धुत मुसाफिर बसों के ड्राइवर्स की मुरीद के रोड पर बसों की रेस लगाते तेज रफ्तार मुसाफिर बेबस और बेकाबू होकर उलट गई। हादसे में खवातीन समेत 21 मुसाफिर जख्मी हुए। नशे में धुत मुसाफिर बसों के ड्राइवर्स ने सैकड़ों मुसाफिरों की जिंदगियां दांव पर लगा दी। रेस लगाती 2 मुसाफिर बसों का मुरीद के रोड पर हादसा। फुटेज में 2 मुसाफिर बसों को मुरीद के रोड पर रेस लगाते देखा जा सकता है। एक दूसरे से आगे निकलने के चक्कर में सैकड़ों अफराद की जिंदगियां दांव पर लगा दी। हादसा नारोवाल से लाहौर जाने वाली मुसाफिर बसों के दरमियान रेस लगाते क्रॉस करते हुए पेश आया। हादसे में बस सवार 21 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए। बस ड्राइवर को बार बार रेस लगाने से मना किया गया था। एक और खबर है सियालकोट से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जहीरुद्दीन बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक सियालकोट मदीना पाक वेलफेयर सोसाइटी गोहतपुर की जानिब से बड़ी 11वीं शरीफ की महफिल का एहतमाम। सियालकोट बड़ी 11वीं शरीफ के महफिल प्रोग्राम का एहतमाम मदीना पाक वेलफेयर सोसाइटी गोहतपुर की ज़ेर निगरानी किया गया, जिसमें सियालकोट के मरूफ नातख्वां मोहम्मद जमशेद नक्शबंदी ने हदियानात और तलावत कलाम पेश किया। नात रसूल मकबूल पढ़ते हुए महफिल शुरका के दिलों को रोशन किया, जबकि हाजी गुलाम रसूल कादरी ने सरकार गौसे पाक की शान रसालत बयान की, मुल्क कौम की सलामती के लिए दुआ की। इस मौके पर मदीना पाक वेलफेयर सोसाइटी गोहतपुर के मेंबरान समेत सियासी समाजी शख्सियात, ताजिर बरादरी और मौससीन इलाका शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। लिया से ब्यूरो चीफ रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस लाइन लिया में हफ्तावार जनरल परेड का इनेकाद। मजीद अहवाल जानते हैं लिया से रेहान रूहानी की इस रिपोर्ट में। पुलिस लाइन लिया में हफ्तावारी जनरल परेड का इनेकाद अमल में लाया गया। पुलिस फोर्स के दस्ते मार्च पास्ट करते हुए स्टेज के सामने से गुजरे और सलामी पेश की। डीएसपी करोड़ शाहिद नदीम ने जनरल परेड का मुआयना किया और जवानों का टर्नआउट चेक किया। पुलिस अफसरान और एहलकारान का बेहतरीन टर्नआउट फील्ड में महकमा पुलिस के वकार को बढ़ाता है। हफ्तावारी जनरल परेड के इनेकाद से नज़्बो ज़ब्त कायम रहता है और फोर्स के मोराल में इजाफा होता है। जिलाई पुलिस, ट्रैफिक पुलिस और एलीट फोर्स के अफसरान और एहलकारान ने जनरल परेड में हिस्सा लिया। डीएसपी ने बेहतरीन टर्नआउट वाले एहलकारान को शाबाश दी। डीएसपी ने एमटी हॉल में पुलिस गाड़ियों की इंस्पेक्शन की और मैस हॉल में खाने का मेयार चेक किया। कैमरा टीम के हमरा रेहान रूहानी, ऑन न्यूज लिया। डिविजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद इंतजामिया के नाक के नीचे खुलेआम कानून के खिलाफ वर्जी, कसाब हाफसान सेहत के असूलों के खिलाफ बड़े पैमाने पर अपनी मददात के तहत कसाब खाने चलाने लगे। गवर्नमेंट की तरफ से स्लाटर हाउस होने के बावजूद प्राइवेट स्लाटर हाउस का काम जिली इंतजामिया की तरफ से कोई चेक एंड बैलेंस मौजूद नहीं। G12 मेरा जॉफर, G11 का सर्विस रोड जहाँ पर गोश्त बेचने वालों की कम बेश 25 से 30 दुकानें मौजूद हैं। दूर दराज से जानवर लाते हैं और खुद ही यहाँ पर अपने जाती बनाए गए ज़िबाखाना और दुकानों के अंदर ज़िबा करके गोश्त बेचा जा रहा है। ज़िले इंतजामिया इस्लामाबाद की तरफ से हेल्थ डिपार्टमेंट और डॉक्टर की तरफ से चेक एंड बैलेंस मौजूद नहीं, बल्कि एक अलकुरैश मेट्री यूनियन जो इन तमाम कसाईयों से बाकायदा तौर पर जानवरों को चेक करने के बहाने भत्ता वसूल करती है। अलकुरैश तंजीम यूनियन रोज़ाना की बुनियाद पर और वीकली की बुनियाद पर तमाम कसाबों की दुकानों से पैसे वसूल करते हैं। मुसद्दका इत्तलात के मुताबिक किसी वजह से इंतजामिया का कोई बंदा भी यहाँ कसाब को चेक करने नहीं आता, ना जुर्माना करता है ना गोश्त चेक करता है।
जानवर बीमार हैं या क्या है। बल्कि हैरत की बात यह है कि जानवरों को चेक करने के लिए अल-कुरैश मीट यूनियन का नुमाइंदा बाकायदा आता है, जो डॉक्टर और इंसामिया का नुमाइंदा बनकर आवाम की सेहत के साथ खिलवाड़ कर रहा है। इंसामिया मुकम्मल तौर पर गफलत की नींद में है। इस्लामाबाद गवर्नमेंट से मंजूर शुदा स्लाटर हाउस मौजूद हैं, जहाँ पर बाकायदा का जानवरों को डॉक्टर चेक करते हैं कि वो बीमार तो नहीं, उनका गोश्त खाने के काबिल है कि नहीं। इसके बावजूद एक प्राइवेट शख्स इंसामिया का नुमाइंदा बनकर खुलेआम कानून की धज्जियां बिखेर रहा है। इंसामिया को इस हवाले से पहले भी आगाह किया, मगर इंसामिया की मुकम्मल खामोशी ये जाहिर करती है कि सारा खेल इंसामिया की मिली भगत से सर अंजाम दिया जा रहा है। डीसी इस्लामाबाद को इस अवामी शिकायत को मद्देनजर रखते हुए फौरी तौर पर कानूनी कार्रवाई के साथ चेक एंड बैलेंस का सिलसिला मजबूत करना होगा। शेखुपुरा में वफाकी वजीर मियां जावेद लतीफ ने कस्बा भिक्की में मुस्लिम लीग नून यूथ विंग की तकरीब में खिताब करते हुए कहा कि मुस्लिम लीग नून यूथ विंग के नौजवान जमात का कीमती असासा हैं। मुतहर्रिक और मनसम कारकुन सियासी जमातों के लिए रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा करते हैं। हम अपनी फौज और इदारों को मजबूत देखना चाहते हैं। मुल्की इदारों पर किसी को वार नहीं करने देंगे, असूलों पर सियासत और करते रहेंगे। 2 से 3 हफ्तों में मुल्की हालात बेहतर हो जाएंगे। फसादी खान के 1000 अफराद के लॉन्ग मार्च पर 12000 पंजाब पुलिस के एहलकार तैनात किए गए। इमरान खान पर हमले का ड्रामा बेनकाब हो चुका। ये कैसा हमला था जिसमें ना तो उसकी हड्डी टूटी और ना ही मेडिकल लीगल करवाया गया। एक ही गोली से 13-14 जख्मी अफराद हो गए। इमरान खान को लगने वालों की आंखें भी थी और गोली का एहसास भी था कि सिर्फ ऊपर गोश्त को टच करना है। पहले दिन फसादी खान को सिर्फ 1 गोली का जख्म था, दूसरे दिन 4 गोलियां हो गई। इमरानी लॉन्ग मार्च का मकसद मुल्क और इदारों को कमजोर करना है। इमरानी एजेंडा मुल्क की सलामती के इदारे के सरबराह की तैनाती को मुतनाज़ा बनाना और मनपसंद तैनाती है। शेखुपुरा में डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के सदर बराए जनरल सेक्रेटरी इमरान खान भट्टी एडवोकेट ने कहा कि वकला बरादरी मेरे लिए मेरी फैमिली की तरह है, जिस तरह के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर हमेशा हर मुमकिन किरदार अदा किया। वकला की फलाह व बहबूद के जज्बे से सरशार होकर मैदान इंतखाब में उतरने का फैसला किया, जिसकी तायद करके वकला ने मेरी हिम्मत बढ़ाई और मेरी हिमायत के ऐलानात करके जीत की राह हमवार की, जिस पर तमाम अहबाब का मशकूर हूँ और यकीन दिलाता हूँ कि उनके एतमाद पर पूरा उतरने में कोई कसर उठाना रखी जाएगी। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने कायदे आज़म लॉर्ड फ्रेम के सरबराह साबिक जनरल सेक्रेटरी मियां लियाकत अली एडवोकेट और उनके दर्जनों हामियों की तरफ से हमायत के ऐलान के हवाले से मुनक्किदा तकरीब से खिताब करते हुए किया। तकरीब की सदारत साबिक सदर बार मोहम्मद अशरफ कमो एडवोकेट ने की, जबकि अरकान बार कौंसिल की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शेखुपुरा में जमात इस्लामी के मरकजी अमीर सराजुल हक ने कहा कि इलेक्शन से पहले इलेक्शन होने चाहिए। सियासी खिलौनों की चाबियां रावलपिंडी में हैं। हुक्मरानों ने पाकिस्तानियों के 75 साल ज़ाया कर दिए। तहरीक इंसाफ और PDM नैबज़दा और करप्ट हैं। आर्मी चीफ की तकर्री सीनियरिटी की बुनियाद पर होनी चाहिए। चीफ जस्टिस की तर्ज पर आर्मी चीफ की मुस्तकिल बुनियादें और तकर्री होनी चाहिए। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने मुनक्किदा शादी की तकरीब में शिरकत के मौके पर मीडिया से बात करते हुए किया। इस मौके पर लियाकत बलोच दीगर उनके हमरा थे। सराजुल हक ने कहा कि PDM और PTI की लड़ाई इक़्तिदार के लिए है। हुकूमत और PTI को मुल्की मौशियत, महंगाई, गुर्बत, कश्मीर और आफिया की रिहाई से कोई गर्ज नहीं। हुकूमत और PTI एक आर्मी चीफ की तकर्री पर लड़ रहे हैं जो कि हमारा नौकर है। सारी सियासत एक तकर्री के गिर्द घूम रही है। हुकूमत से सैलाब फंड्स का हिसाब लेंगे। सिविल बालादस्ती के लिए सियासी जमातों के दरमियान बातचीत होना जरूरी है। शेखुपुरा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तहसील सदर चौधरी शफकत अली जट गुज्जर ने कहा कि इमरान खान मकबूल तरीन कौमी लीडर हैं। उनके किरदार और काबिलियत का मुआवजा किसी सियासतदान से नहीं किया जा सकता। दीगर सियासी जमातों की क़यादत इमरान खान का मुकाबला करने की अहलियत नहीं रखती। मुल्क में करप्ट माफिया गठजोड़ करके कौमी दौलत दोनों हाथों से लूट रहा है। अवाम को 2 वक्त की रोटी भी मैसर नहीं। आम आदमी शदीद मायूसी और बदली का शिकार है, जिसे PTI बरसर इक़्तिदार आकर रिलीफ फराहम करेगी। पाकिस्तान को रोशन मुस्तकबिल इमरान खान से वाबस्ता है। कौम उन्हें अपना भरपूर तायद व हिमायत का मैंडेट दे चुकी है। लॉन्ग मार्च में अवाम की मिसाली शिरकत भी उसका वाज़िह सबूत दिया जाता है। मुल्क के तमाम मसाइल का यकनकाती हल, साफ और शफाफ इंतखाबात का इनेकाद है। इसलिए बिला ताख़ीर इस जानिब पेशरफ्त नागुज़ेर है। मुल्क जिन मसाइल से 2-4 है उनके हल के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तैयारियां और पॉलिसियों पर काम करना शुरू कर दिया है। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ऑन न्यूज़।